बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज की वीडियो क्लास 3 की न्यू ऑक्सफोर्ड मॉडर्न इंग्लिश पर है। और बच्चों, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ यूनिट नंबर 4 अब्दुस्सत्तार ईदी। इसकी रीडिंग आज की वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। आपने वीडियो को एंड तक देखना है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिएगा। सब बच्चे पेज नंबर 34 ओपन कर लें। चैप्टर नंबर 4 अब्दुस्सत्तार ईदी। सबसे पहले हम बच्चों इसके वर्ड्स टू नो करेंगे, वो अल्फाज जो कि रीडिंग में मुश्किल होते हैं उनके मीनिंग्स। पहला लफ्ज़ है एम्बुलेंस। एम्बुलेंस किसे कहते हैं बच्चों? ये वो गाड़ी है जिसका इस्तेमाल अक्सर हॉस्पिटल्स में मरीज़ों को लाने के लिए किया जाता है। अ स्पेशल व्हीकल यूज टू टेक पीपल टू हॉस्पिटल। दे कंटेन थिंग्स सच एज मेडिसन एंड बैंडेजेस नीडेड बाय पीपल हु आर इल और इंजर्ड। ये वो ख़ास गाड़ी है जिसका इस्तेमाल लोगों को हॉस्पिटल लेके जाने के लिए किया जाता है। इसके अंदर मुख्तलिफ़ तरह की चीज़ें मौजूद होती हैं, जैसे कि अद्वियात और इसके अलावा बैंडेजेस वगैरह, जिसका इस्तेमाल लोग तब करते हैं जब वो बीमार हों या ज़ख्मी हों। डिसेबिलिटीज़, problems with a body or mind which make it difficult for a person to do things such as walk, talk, hear, speech or learn। वो तमाम मसले मसाइल जो जिस्म से मुताल्लिक या दिमाग से मुताल्लिक हैं, जिसकी वजह से एक इंसान को बहुत सारे कामों में मुश्किल होती है, जैसे बोलने में, चलने में, सुनने में, खाने में, बैठने में, तो उन्हें कहते हैं डिसेबिलिटीज़। डोनेटिंग, गिविंग टू अदर्स, दूसरों को देना। इमरजेंसी, अ डेंजरस और सीरियस सिचुएशन सच एज ट्रैफिक और एक्सीडेंट। एक बहुत ख़तरनाक हालत होना, जैसे कि कभी कोई हादसा पेश आ जाए तो हम कहें कि इमरजेंसी हो गई है। फाउंडेशन, अ ग्रुप विच प्रोवाइड मनी फॉर स्पेशल पर्पस। एक ऐसा इदारा जो कि पैसे देता है किसी ख़ास मकसद के लिए। मेडिकल डिस्पेंसरी, a place that gives ill or injured people medicine and help। ये वो जगह है जहाँ पर ज़ख्मी या बीमार लोगों को अद्वियात और इसके अलावा हेल्प यानी मदद मुहैया की जाती है। मर्सी, काइंडनेस टूवर्ड्स अदर, दूसरों के लिए रहम दिली का जज्बा रखना। वॉलंटरिंग, वर्किंग विदाउट बीइंग पेड और मेड टू डू इट, पैसों के बगैर कोई काम करना उसे कहते हैं वॉलंटरिंग। अब हम बच्चों रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। देयर आर वेरियस इम्पॉर्टेंट प्रोफेशंस दैट पीपल कैन चूज़ ऑल ओवर द वर्ल्ड। दुनिया में यहाँ पर बहुत मुख्तलिफ़ तरह के शोबे हैं जिनको लोग जो है ना करते हैं, अडॉप्ट करते हैं मुख्तलिफ़ शोबों को। सम ऑफ दोज इंक्लूड, कुछ उनमें शामिल हैं हेल्पिंग पीपल, लोगों की मदद करना, एज मच एज पॉसिबल, जितना हो सके। सच एज अ फिलॉन्थ्रोपिस्ट, फिलॉन्थ्रोपिस्ट कौन है? जो खैरात देते हैं, जो लोगों की मदद करते हैं पैसों के ज़रिए। अ फिलॉन्थ्रोपिस्ट इज़ सम वन हु गिव मनी, लॉट ऑफ देयर मनी और टाइम टू अदर टू हेल्प अदर। फिलॉन्थ्रोपिस्ट वो लोग हैं जो कि अपने पैसे का इस्तेमाल करते हैं लोगों की मदद करने के लिए। डोनेटिंग मनी और वॉलंटियरिंग योर टाइम आर गुड वेज टू हेल्प अदर पीपल। दूसरे गरीब गुरबा को पैसे देना और रज़ाकाराना तौर पर उनके साथ कुछ वक्त गुजारना उनकी मदद के लिए, ठीक है, ये भी एक बेहतरीन प्रोफेशन है। अब्दुस्सत्तार ईदी, अब्दुस्सत्तार ईदी जो थे वाज अ ग्रेट फिलॉन्थ्रोपिस्ट, वो एक बहुत बड़े खैरात देने वाले शख्स थे, यानी बहुत अच्छे इंसान थे जो लोगों की मदद करते थे। यू मे हैव हर्ड अबाउट हिम, आपने क्या पता उनके मुतालिक सुना हो। बिकॉज ही हेल्प सो मैनी पीपल, क्योंकि उन्होंने बहुत सारे लोगों की मदद की है। पेज नंबर 35, नेक्स्ट पेज। अब अब्दुस्सत्तार के मुतालिक मालूमात हम पढ़ेंगे। अब्दुस्सत्तार ईदी वॉज बॉर्न इन 1928। अब्दुस्सत्तार ईदी 1928 में पैदा हुए। ही एंड हिज मदर, वो और उनकी वालदा वर पुअर, बहुत गरीब थे। बट हिज मदर टॉट हिम टू थिंक अबाउट अदर्स, लेकिन जबकि वो और उनकी वालदा बहुत गरीब थे, लेकिन फिर भी उनकी वालदा हमेशा उनको दूसरों के मुतालिक सोचने की तरगीब देती, यानी दूसरों की मदद करने की तरगीब देती। When he was little, जब वो बहुत छोटे थे, she sent him to school with 2 पैसा coins, one to buy his lunch and one to give to a beggar।
جب وہ عبدالستار بہت چھوٹے تھے اور انہیں اسکول میں ڈالا گیا تو ان کی والدہ ان کو 2 کوائنز دیا کرتی تھی، 2 سکے دیتی تھی. ایک سکہ دیا کرتی تھی تاکہ وہ اپنے لیے کچھ کھانے پینے کے لیے لے سکیں، اور ایک سکہ تاکہ وہ بھکاری یا غریب لوگوں کو وہ ایک سکہ دینے کے لیے. ایدی's mother became unwell when he was 11 years old. عبدالستار ایدی کی جو والدہ تھی ان کی طبیعت خراب رہنے لگی جب عبدالستار ایدی 11 سال کے ہوئے. He looked after her until she died 8 years later. انہوں نے عبدالستار ایدی نے اپنی والدہ کی بہت دیکھ بھال کی یہاں تک کہ وہ فوت ہو گئی 8 سال بعد. When he was 19 years old, جب عبدالستار ایدی 19 برس کے ہوئے, ایدی moved to کراچی. ایدی کراچی چلے گئے. He sold cloth, وہ کپڑا بیچتے, but what he really wanted to help people who were poor or ill. لیکن وہ کپڑا بیچنے کا کام تو کرتے لیکن ان کا دل چاہتا کہ وہ لوگوں کی, غریب لوگوں کی یا بیمار لوگوں کی مدد کریں. He wanted to set up a place where poor people could get medicine and help for free. وہ چاہتے تھے کہ وہ ایک ایسی جگہ بنائے جہاں غریب غربا کو مفت میں مدد اور ادویات فراہم کی جائیں. He asked people for donation and people gave him money. انہوں نے لوگوں کو کہا کہ وہ ان کی مدد کریں اس کام میں اور لوگوں نے ان کی بہت مدد کی پیسے کے ذریعے. In 1951 کے اندر he used the donation to set up a small medical dispensary. 1951 کے اندر لوگوں کی ڈونیشنز کی مدد سے, یعنی جو ان کو پیسے دیے گئے تھے لوگوں نے غریب غربا کی مدد کے لیے, اس پیسے سے انہوں نے ایک چھوٹی سی طبی جو ہے نا ڈسپینسری کھولی. From there, اس کے بعد سے people could get help when they were ill or injured. وہاں اب وہ جو ڈسپینسری تھی اس غریب غربا اس ڈسپینسری میں جاتے, اپنی بیماری کا علاج کرواتے یا اگر وہ زخمی ہوتے تو اس کا بھی. He also brought a vehicle. That vehicle was his first ambulance. انہوں نے ان غریب غربا کو لے کے آنے جانے کے لیے ایک گاڑی بھی خریدی اور وہ ان کی پہلی ایمبولینس تھی. He drove it around کراچی. وہ پورے کراچی میں اس کو لے کر پھرتے, helping people, لوگوں کی مدد کرتے, and giving out medicine to those who needed it. اور لوگوں کو ادویات بھی فراہم کرتے جنہیں اس کی ضرورت ہوتی. عبدالستار ایدی continued to collect donation. عبدالستار ایدی نے یہ جو ہے نا ڈونیشن لینے کا جو سلسلہ تھا وہ جاری رکھا. He brought more ambulance. انہوں نے اس ڈونیشن سے مزید اور زیادہ ایمبولینسز خریدی. اینڈ اوپنڈ مور میڈیکل سینٹر. اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے طبی جو دکانیں ہیں, وہ دکان نہیں کہیں گے بلکہ طبی جو سینٹرز ہیں یا طبی جو ادارے ہیں وہ کھولے. He got people who were studying to become doctors to help him. انہوں نے اس کے علاوہ بہت سارے جو ہے نا لوگوں کو بلایا جو اس میڈیکل سینٹر میں یعنی طبی مرکز میں, ان لوگوں کو خاص طور پہ جو ابھی ڈاکٹر بن رہے ہیں. ایدی got others to volunteer too. ایدی جو ہے نا لوگوں کو لے کر آتے تاکہ غریب غربا کی رضاکارانہ طور پر مدد کی جا سکے. ڈاکٹرز, نرسز, ڈرائیورز اینڈ اینی ون who wanted to help other could volunteer. اچھا, ڈاکٹرز, نرسیں اور ڈرائیور اور اس کے علاوہ اور بہت سارے لوگ جو دوسروں کی مدد کرنا چاہتے تھے وہ اس ادارے میں شامل ہوتے چلے گئے. ایدی small dispensary grew into what is now known as ایدی فاؤنڈیشن. جو ایدی کی وہ چھوٹی سی طبی ڈسپینسری تھی نا, وہ آپ کچھ عرصے کے بعد ایدی فاؤنڈیشن کا نام اختیار کر گئی. یعنی وہ اتنی بڑی ہو گئی, وہ ادارہ اتنا بڑا ہو گیا صرف کیونکہ لوگوں نے ان کی مدد کی, ڈسپینسری بنانے میں ڈونیشنز وغیرہ دیں, اور آج بھی بہت سارے لوگ جو ہے نا اسی طرح سے پیسے ڈونیٹ کرتے ہیں. The foundation also take cares of babies and children when their families could not look after them. یہ جو ادارہ تھا نہ صرف یہ بچوں کی مدد کرتا بلکہ ان بچوں کی بھی جو شیر خوار ہوتے یعنی جو ابھی پیدا ہوئے تھے نا, ان کی بھی جن کی فیملیز اس قابل نہیں تھی کہ وہ ان کو پال سکیں. In his lifetime, انہوں نے اپنی زندگی میں ہی ایدی became the legal guardian of over 20,000 children whose families could not take care of for them.
عیدی نے اپنی ہی زندگی کے اندر 20,000 سے زیادہ بچوں کی قانونی سرپرستی حاصل کر لی تھی، اور ان بچوں کا خاص خیال رکھتے جن کے جو فیملیز ہیں وہ ان کا خیال نہ رکھ پاتی۔ When babies are left at the foundation center، جب فاؤنڈیشن سینٹر کے اندر بچوں کو چھوڑ کے جایا جاتا، they cared for in special homes، ان کا خاص گھروں میں خیال رکھا جاتا، called orphanage، جسے یتیم خانہ کہا جاتا ہے، and given education، اور انہیں تعلیم دی جاتی، so go to live with new families، تاکہ وہ اپنی ایک نئی زندگی بسر کر سکیں، یعنی وہ ایک اچھی زندگی کو مینٹین رکھ سکیں۔ بچوں یہاں تک کی تھی آج کی ویڈیو، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ جو ریمیننگ ریڈنگ ہے وہ شیئر کی جائے گی۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔